अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल है आप सबका? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुह। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह बाजी। अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह ताला हमारी जुल्हज्जा स्पेशल कुरान क्लास में इंशाल्लाह हम शुरुआत करते हैं इसकी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िआ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना वअल्लिमना मा यंफ़अुना वज़िदना इल्मा। अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। सब बहनें जिक्र करें साथ में मेरे। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतम व असीला। आपको खोलने की भी माइक जरूरत नहीं है, आप बस पढ़ते जाएं साथ में, ठीक है। अगर आप माइक ऑफ से भी पढ़ रहे हैं या ऑन भी कर रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इंशाल्लाह ऑन से भी पढ़ सकते हैं और ऑफ से भी। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतम व असीला। अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द युहयी व युमीत व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। आमीन सुम्मा आमीन। इंशाल्लाह ताला ठीक है जी। आपने अपने हाथ खड़े जल्दी जल्दी कर लिया करें, जब भी आप आते हैं हाथ खड़े हो जाया करें जल्दी से इंशाल्लाह ताला। मेरा ख्याल है इस वक्त हम 5 हैं, तो आप शुरू कर दें। फौजी बहन आपका हाथ खड़ा हो गया, इंशाल्लाह शुरू कर दें आऊज़ु बिल्लाह से। अच्छा 1 मिनट, हमने आज देखना है हरकत, ठीक है, जो कि हमारा पहले दिन का हिस्सा था। हरकत क्या है? जबर जेर जबर पेश, हाँ जी, जबर जेर हरकत। पेश। तो कल हमने साथ में क्या मिलाया था? हरूफ मद्दा। अच्छा, हरूफ मद्दा मिलाए थे और मद्दा। खड़ी जबर खड़ी जेर उल्टा पेश मिलाए थे, है हाँ ना। जी। जी तो वो ये वो सारी अब जाएंगी साथ, जो जो आता जाता है वो साथ में जाएगा, ठीक है। जी ठीक है, तो क्या है हरूफ मद्दा? थोड़ा सा जिस बहन को ना पता हो, क्या है हरूफ मद्दा? हरूफ मद्दा किसे कहते तीन हैं? हरूफ मद्दा 3 है। 3 हैं। कौन कौन से हैं? अलिफ वाव अलिफ वाव या और वाव। अच्छा इसकी डिस्क्रिप्शन दें प्लीज, एक बहन दे, मजीदा बहन आप दें इसकी डिस्क्रिप्शन। अलिफ अलिफ के ऊपर जबर होगी तो हरूफ मद्दा होगी, पहले हरूफ मद्दा होगा। पेश होगी, वाव के ऊपर पेश होगी तो हरूफ मद्दा होगा। ओके या के ओके, बताते जाए या के ऊपर जबर होगी तो हरूफ मद्दा होगा। ओके रिफत बहन। अलिफ से पहले जबर होगी तो रूफे मद्दा होगा, और वाव से पहले पेश होगी तो रूफे मद्दा होगा, और या से पहले जेर होगी तो जेर हो गया, सॉरी हाँ जी, जेर होगी तो रूफे मद्दा होगा। मद्दा फिर होगा। मदा होगा, तो इनको कितना खींचना है? ये 2 हरकत
2 جی हरकत यानी 2 2 ज़बरों का जितना दो टाइम आता दो है हरकत 1 बाय 1 2 हरकत उतना हैं जी। खींचना है। 2 तो हरकत ये 2 हरकत खींची जाती हैं। आज हम लेंगे साथ में हरूफ़े लीन, हाँ जी, अच्छा हरूफ़े लीन, ठीक है? वो भी 2 हरू हैं बाजी, हाँ जी, हरूफ़े हरूफ लीन। लीन फ़ौज़ी बहन आप बताएँ हरूफ़े लीन अगर आपको पता है तो? जे ब नहीं पता तो कोई बात नहीं है। मैम पता तो था लेकिन अब वो ज़हन से कोई बात स्लिप नहीं हो है। गया। अच्छा जी, एक दफ़ा सरैया जैसे बहन आपको पता है? कोई बात नहीं, ये नहीं क सोचें कि वो मेरा नाम ले लिया तो अब क्या होगा? कोई बात नहीं, नहीं है। बाजी जी मुझे सही मायने में नहीं पता ठीक है। है, ठीक है। मजीदा बहन आप हाँ गौर जी से बताएँगे बज क्योंकि आपने बज गलत बताया बज है पहले। हाँ जी बस सॉरी बाजी 2 जी, हैं जी, हुँ, वाव और या वाव और या अच्छा, जो ओके। छोटी है, दोनों पर पहले ज़बर होगी। हाँ जी दोनों पे पहले ज़बर होगी। दोनों के ऊपर ज़बर होगी कि उससे दोनों से पहले ज़बर पहले? होगी। दोनों से पहले ज़बर होगी, उनके ऊपर क्या होगा? ये जज़म जैसम जज़म। होगी। जज़म होगी तो क्या फिर हम करेंगे? उनको नरमी से पढ़ेंगे, जल्दी नरमी पढ़ेंगे, नरमी से पढ़ेंगे। जल्दी पढ़ेंगे और नरमी से पढ़ेंगे यानी कि मद की तरह उनको ये भी मद लंबा नहीं है किया। लेकिन इनको खींचेंगे नहीं बहुत। जी जी इनको तकरीबन 1 से 1.5 अलिफ के बराबर जैसे नहीं जी आई, अराई, अराई जी जल्दी पढ़ते हैं ना, 1.5 बल्कि भी हरूफ नहीं पढ़ते, मद्दा की एक तरह नहीं करेंगे। एक हाँ, हरूफ मद्दा की तरह नहीं पढ़ेंगे, जल्दी पढ़ लेंगे इनको, ठीक है? जी ये तो जब भी या जज़म, जा वाव जज़म से पहले ज़बर आ जाए, क्योंकि जी, पहले हमने हरूफ़े मद्दा में पढ़ा कि जब या जज़म और वाव जज़म से पहले यानी कि वो फिर अपनी-अपनी हरकत लेते हैं, ठीक है? वाव जज़म से पहले ज़ेर होगी पेश होगी जी मद में और या जज़म से पहले ज़ेर होगी। ज़ेर होगी। लेकिन हरूफ़े लीन जो है उसमें दोनों से पहले ज़बर होगी। हरूफ़े लीन में अलिफ नहीं आता, वो हरूफ़े मद्दा के लिए स्पेशल है, ठीक है? क्योंकि अलिफ से पहले ज़बर आती है। तो इनमें इन दोनों से पहले ज़बर आएगी। फ़र्क सिर्फ़ इतना है और इनको एक लंबाई का फ़र्क है, ठीक है? आपके हरूफ़े लीन जो है पहली आयत में कहाँ है? फ़ौज़ी बहन आप देखें हरूफ़े लीन पहली आयत में कहाँ है? और हरूफ़े मद पहली आयत में कहाँ है? या जज़्म वाली से पहले ज़बर। सही है बहन आप देखें? जी ये मैम रईबा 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 जो है जी, रईबा में क्या है? लीन है जज़म कि हुर्फ़े एक लीन मद या से लीन है? पहले ज़बर है हुँ। और या पे जज़म है। मद लीन है जी, है ना? तो जी और नहीं मुत ही में सरैया बहन क्या है? फी ही में फी ही मद मद है जहाँ पे? ए हुँ? यहाँ पे ज़ेर है बाजी, पे के नीचे ज़ेर ज़ेर, है, तो या जज़म वाली से पहले ज़ेर आई ना? ज़ेर आई जी हाँ, तो ये मद लेटर बन गया है ना? बन गया जी, बन गया। तो ये देखो क़ीन क़ीन क्या है? ये भी तो मद लेटर बन गया ना? जी भी मुस्नद लेटर बन गया क़ीन जी, है ना? है ना लिल जी, मुत्तक़ीन जी, उर्दू में है। लिलमुत्तक़ीन अब आप जी देखें ज़ा में क्या है? असल में इसको कहते होते हैं अलिफ सगीरा, छोटा अलिफ, ठीक है? अच्छा ये भी अलिफ ही की शक्ल होती है, लेकिन इस तरह लिख दी जाती है, ठीक है? खड़ी ज़बर जिसको हम कहते हैं, खड़ी ज़बर जिसको हम कहते हैं, वो खड़ी ज़बर असल में अलिफ छोटा-सा अलिफ होता है वो। खलीफ तो होता है वो जी, ज़ा उसको खींचा जाए ज़ैल इसीलिए तो उनके कायम मकाम है ना, बराबर जी, है उनके। अलिफ जी, मदिया, या मदिया और वाव मदिया जो है जी, वो अलिफ मदिया खड़ी ज़बर के कायम मकाम है और अलिफ जो है वाव मदिया वो जी, उल्टा पेश के कायम मकाम है और जी, जो या मदिया है वो जो है वो ज़ेर जो खड़ी ज़ेर जो है उसके कायम मकाम है, यानी कि उनके बराबर है। उनकी अच्छा, लंबाई उनकी उतनी होती है, असल में वो ही होते हैं छुपे हुए इसमें ये कह सकते हैं आप, ठीक है? जी, तो ये एक होता है अलिफ ही होता है जो अपनी चेंज करता है क्योंकि असल में आप देखें तो सिर्फ वो अलिफ ही है जिसने या की भी शक्ल ले ली वाव की भी शक्ल ले ली इसीलिए ये एक दूसरे की कुर्सी पर आके बैठ जाते हैं आसानी से जी,
جب یہ مد لیٹر میں آتے ہیں تو یہ ایک دوسرے کی کرسی پر آسانی سے آ کے بیٹھے ہوتے ہیں، جی تو وہ اس لیے نا کئی دفعہ حمزہ جو ہے وہ ان کی کرسی پر آ کے بیٹھ جاتا ہے، جی یعنی کہ صرف واؤ ہے یا ہے، ان کے جی اوپر کچھ نہیں ہوتا، اور حمزہ ہوتا ہے تو حمزہ حمزہ کے کے اوپر اوپر حرکت ہوتی ہے، تو ان جی کو آپ نے پہچاننا ہے آج جی کے سبق میں کیا انشاءاللہ حرکات زبر اب زیر پیش، ان کو پیش لمبا ذرا بھی نہیں کرنا، جی اور مد لیٹرز جن کو ہم نے دو حرکات کے برابر کھینچنا ہوتا ہے، یعنی ایک الف، ایک ایک الف جو ہوتا ہے الف دو علی حرکات میں کھینچا جی جاتا ہے، تو ایک الف کے برابر یا دو حرکات کے برابر اس کو جی کھینچنا ہوتا ہے مد لیٹر کو۔ آج ہمارا ہے اس میں ایڈیشن مد لین، مد لین میں واو جزم اور یا جزم دونوں سے پہلے زبر دیکھی جاتی ہے، زبر آتی ہے ان دونوں سے پہلے، تو لئی لئی، اس میں ہمارے اردو سپیکر کیا غلطی کرتے ہیں، لے لے لا رے رے جی لے، تو جی یہ اس کو بڑی جا کے لہجے میں ہمارے کی طرح پڑھتے ہیں، تو یہ جی غلط ہے، یہ غلط ہے، یہ جی کیونکہ عربی میں تو بڑی جا ہے ہی نہیں، ہمارے ہے قرآنوں میں جی لکھی ہوتی ہے لیکن جی عربی میں بڑی جا حروف جو ان کی حروف تہجی ہے اس میں نہیں ہے، جی اس میں صرف ایک یا ہی ہے جو کہ چھوٹی یا ہے، جی ٹھیک ہے، تو اس کو یا جو ہے مد لین جو ہے، جی یا لین کا مطلب ہوتا ہے نرمی، نرم، نرم لین نرم ہم اردو میں استعمال اس کو کرتے ہیں نا، جی تو عربی میں بھی یہ استعمال ہوتا ہے نرمی کے معنوں میں، لین، ٹھیک ہے، تو آج ہم مد لین کریں گے، تو مد لین نرمی سے پڑھی جاتی ہے، رئی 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 رئی، را کو آپ موٹا کریں گے، رئی رئی، ٹھیک ہے، اور ر ر کوئی نہیں کرے گا، ٹھیک ہے، جی کیا آج سے کریں گے ہم، رئی بئی، رئی آئی بئی تئی سئی جئی ہائی خئی دئی زئی جی رئی زئی جی سئی، جی سو اس طرح آپ کریں گے، ٹھیک ہے، جی سئی شئی، شے بھی نہیں کریں گے، ہم کہتے ہیں شے، کیا ہے جی ٹھیک ہے، جی آج کا آپ کا ہے، تھوڑا سا کیونکہ اس کو ساتھ ساتھ رکھنا ہے کہ ہمارا بہت لمبا چوڑا نہیں ہوتا جی، الحمدللہ پھر بھی اتنا لمبا ہو جاتا ہے، تو انشاءاللہ ٹھیک ہے، انشاءاللہ اب فوزی بہن آپ پڑھیں پلیز اس کو، اور آپ اس جی کی 5 آیات پڑھیں گے، جی سوری أعوذ میں نے یہ تو اس کو کھولنے کے لیے بتایا، ہم نے تو کرنا تھا سورۃ بقرہ کی آخری، جی آپ تو نے کل کہا ہاں اسی اس کہا کو تھا تو کھولنے کے لیے یعنی کہ اس کو سوری وہاں پہ سورۃ بقرہ کی آخری آیات تھی ہماری، ہے نا جی، جی جس کو میرے ذہن سے بھی چلا گیا کہ میں نے وہ نکالنا تھا اور میں نے یہ نکال دیا شروع میں، لیکن ہمارا ادھر سے بہت اچھی طرح ہمیں پتہ چل گیا کہ مادلین کیا ہے نا، مادلین بالکل پہلے ہی شروع میں ہی تھا اس کی سورت کے آ گیا، تو سورۃ بقرہ انشاءاللہ یہ ہماری آخری آیات آ گئی، ان کو یاد کرنا ہے، جس بہن کو یاد نہیں ہے نا وہ ان کو پڑھنا شروع کر دے، ٹھیک ہے، ویسے تو پورے رکوع سے شروع کر آخری رکوع جو ہے للہ سے شروع ہوتا ہے، یہ 3 آیات بن جاتی ہیں، اگر کسی نے 3 نہ یاد کرنی ہو تو ہم 2 آیات پڑھیں گے، ٹھیک ہے، یہ 2 آیات لمبی ہیں، ٹھیک ہے، ان کو ہم پڑھیں گے جہاں سے آمن الرا سے شروع ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، اب فوزی بہن آپ پڑھیں اس کو، ایک آیت کو جی پڑھیں، کافی لمبی ہے ماشاءاللہ، جی أعوذ بالله من زال الشيطان لائے اعوذ باللہ، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نرہی، ہا کے لیے باریکی ہے، ہا باریک ہی ہے، ٹھیک ہے، الرحيم
آمن الرسول بما انزل الیہ من لام کے رب اچھا حرکت کو کیا کرنا ہے؟ کھینچنا ہے. انزل نہیں انزلہ خیال رکھے حرکت کو کھینچنا ذرا بھی نہیں کھینچنا، ٹھیک ہے نہ جھٹکا دینا بیما ہے. اوکے اچھا بیما انزل الیہ ابھی من بھی آپ کا رب لا ہے. انزلہ انزل الیہ من رب انزلہ انزلہ انزل الیہ من اب ہی ربہ آپ کی لمبی ہے. اچھا آپ کے حرکات لمبے ہیں، ان کو آخری جو حروف ہے نا، جی آخری حروف جو حرکت والا آتا ہے نا وہ آپ کے لمبے ہو رہے ہیں، ان کے اوپر دھیان دینا ہے آپ نے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے الیہ بیما اچھا الیہ من ربہ ہی. اب اس کو تو والمؤمنون یہ کیا ہے؟ کھڑی دیر ہے. اس کو کھینچنا ہے جی من ربہ والمؤمنون میم کے لیے ہونٹ گول کریں بالکل، کیونکہ واؤ بھی آگے پیش جزم والی ہے. والمؤمنون مؤمنون مؤمنون والمؤمنون ویل ڈن، کیونکہ جہاں پہ جھٹکا بھی لگتا ہے کیونکہ جزم والا حمزہ ہے. ٹھیک ہے آگے. کل آمن باللہ اب کیا ہوگا؟ آمنا ہے کہ آمنا؟ آمن آمنا آمن باللہ وملائکتہ ہی. اچھا کھڑی زیرے مد کریں گے. جی ٹھیک ہے جی ہاں جی جی. جی جی وملائکتہ ہی وملا کتی ہی وملائکتی ہی. وملائکتہ وکتبہ دو یا اونلی ورسولہ دو حرکات کھینچنا، بہت ہی لمبا نہیں کر دینا اس کو. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے ہی دو حرکات. وکتبہ وکتبہ تو کے آگے واو جزم والی نہیں لگانی کیونکہ اس کو کھینچنا نہیں ہے ذرا بھی نہیں. وکتبہ ہوں ورسولہ ہوں لا نفرق بین قو احد کیوں ہے؟ قاف کے آگے واو جزم والی ہے، مد لیٹر ہے کہ حرکات ہے؟ نو میم نو لا نفرق بین احد من رسولہ من رسلہ. اچھا احد لا من رسولہ نفرق بین احد من رسلہ. اب پڑھے. لا نفرق بین احد بین بس بینا نہیں ہے، بین احد من رسولہ من رسلہ. سٹاپ کریں. اسٹاپ رسولہ اوکے. من رسولہ وقالوا سمعنا وأطعنا سمعنا سمعنا وأطعنا وعطانا غفرانك تو موٹا وعطانا وأطعنا غفرانك کا کیا آگے الف ہے؟ مد لیٹر ہے کہ حرکت والا ہے؟ را کے آگے جی غفرانك نہیں کا کی میں بات ربنا کر رہی ہوں. کا کے آگے کیا چیز ہے؟ حرکت ہے کا کے اوپر کہ مد لیٹر ہے؟ جی حرکت ہے میم حرکت ہے، اس کو حرکت کریں پھر. غفرانك ربنا را کو موٹا کریں. ربنا وإليك المصير سواد کو موٹا کریں. مصير ٹھیک ہے. مصیر را کے پھر مخرج میں رہنا ہے. ٹھیک ہے. مصیر کہہ کے اس کو چھوڑ نہیں دینا، مخرج کو نہیں چھوڑتے راکے کو. ٹھیک ہے. تکرار اس میں آتا ہے نا، ہم نے تقریر کی صفت پڑھی تھی اس کی، تو وہ مصیر وہ ہو گئی اس کی. مصیر کہہ کے چھوڑ دیں گے تو وہ کیا ہے؟ ہم نے مخرج اس کا چھوڑ دیا. چھوڑنا نہیں ہے، اس کے بھی مخرج میں رہنا ہے. جزم والے ہر حرف کے مخرج میں رہنا ہے سوائے ان حروف کے جن کو میں گنوا چکی ہوں جو کہ حروف قلقلہ ہیں، اور تا اور کاف کی حروف وہ صفت جہر کے بعد حمز بھی ہوتا ہے ان کا، تو جس کی وجہ سے وہ باہر نکلتے ہیں.
ان کے جی مخرج سے ایونچولی اینڈ پہ باہر نکلنا ہی پڑتا ہے. ان کے علاوہ کوئی ایسا حرف نہیں ہے حروف تہجی میں قرآن کی میں جن میں آپ ان کے مخرج کو چھوڑیں گے جزم والا جب پڑھیں گے تو زیادہ تر جزم والا کب ہم پڑھتے ہیں جب وہ عارضی جزم لگا رہے ہوتے ہیں جہاں پھر جزم آلریڈی لگی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. جزاک اللہ جی خیرن میم کثیرہ. آپ اپنی غلطیاں چلیے نوٹ کریں گے, اس کو دوبارہ سنیں, جب بھی ٹائم ملے دوبارہ سنیں اپنا اتنا حصہ بے شک, اور اس کا اپنی غلطیاں نوٹ کریں, اپنے قرآن کے اوپر لگائیں ان کو نشانات اور بار بار اس کو پڑھیں. ٹھیک ہے. جزاک اللہ جی خیرن میم کثیرہ. یہ آ نہیں اوکے. اور جی سریا بہن آپ آ جائیں. جی باجی. آپ پڑھے لا یکلف اللہ سے. اب ہو سکتا ہے 2 ہی بہنوں کی باری ہوئے, 4 ہی بہنوں کی باری آئے, جی. کتنوں کی آتی ہے وہ ہم دیکھتے ہیں اپنے ٹائم لمٹ میں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها وسعها لها ما کسبت وعلیہا. بت, یہ میں نے بتایا نا جہر کے بعد ہمس ہوتا ہے اس میں, جی یعنی کہ ہوا جو باہر آتی ہے. جی. بت. کسبت. جی. اوکے. وعلیہا آئین ما میں پڑھے علیہا وعلیہا ما مکتسبت. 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 مکتسبت حرکات کریں نا, جی. مد نہیں. مکتسبت. اچھا, آپ تا اور سا دونوں کے آگے الف لگا کے ان کو مد لیٹر بنا کے پھر بت کہہ رہے ہیں. افسا. مکتسبت. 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 تسا ابھی بھی آپ کا سا لمبا ہو رہا. تسا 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 بت. تسبت. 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 مکتسبت. مکتسبت. جہاں پہ آپ نے مک یہ بھی نہیں کرنا کسی نے بھی, اس کا جی. خیال رکھے. مکتسبت. جیتا اور کا دونوں ایک ہی حرف میں ایک ہی لفظ میں جمع ہو گئے ہیں جزم والے, تو ان کی حروف یہ کیا ہے, ان کی صفات دونوں کی آپ لوگ صفات کچھ بہنیں پڑھ چکی ہیں کچھ نہیں. آپ صفات کو اپنے نوٹس کو دیکھ لیں جا کے, تو جنہوں نے نہیں پڑھا انشاءاللہ تعالی ان کو میں بھیج بھی سکتی ہوں آپ بھیجنے باجی اگر, پلیز. لیکن وہ پھر آپ کو وہی اگر تو آپ سن سکتے ہیں وہ یوٹیوب پہ ہی جا کے آپ کو سننا پڑے گا, وہی پرانی جو ہماری صفات کی ہے جی جی آڈیوز, ان کو آپ کو سننا پڑے گا. لیکن آپ اس کو لکھ ہی لیں جی. کیونکہ اس کے جہر کے بعد ہمس ہوتا ہے, یعنی اس کی آواز رکنے کے بعد مک رکنے کے بعد ہمس ہوتا ہے, یعنی اس کی آواز باہر ہوا باہر آتی ہے. مک تسبت اس طرح. ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالی آگے کنٹینیو کریں جلدی سے. اس کو باجی کیسے لکھوں؟ اچھا ابھی نہیں لکھنا آپ نے, اس کو سنیں گے آڈیو کو تو پھر لکھیں, کیونکہ ابھی اچھا آپ لکھنے بیٹھ کے تو وہ ہمارا ٹائم چلا جائے گا. آپ اب بعد میں لکھیں جنی کے. جی. مکتسبت ربنا لا تخزنا. را کو موٹا کریں. ربنا لا نہ ربنا ربنا لا تخزنا. لا تؤاخذنا. لا تؤاخذنا. فا کو موٹا کریں. خذنا لا تؤاخذنا. لا تؤاخذنا. نہ اس کو 3 بھی کر سکتے ہیں, 3 سے 5 بھی کر سکتے ہیں کچھ لوگ اس کو نہ ٹھیک ہے 4 سے 5 بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے. جی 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 حفص بن عاصم طریقہ شطبیہ کے مطابق وہ 4 سے 5 کرتے ہیں حرکات اس کو, کیونکہ مد متصل جی یہ مد منفصل جائز ہے.
जहाँ पे, क्योंकि हमजा जे मद के बाद हमजा दूसरे कलीमे में आ रहा है तो मद मुनफसिल जायज हो रही है। तो ना ना भी कर सकते हैं, ठीक है। जी क्या है, कौन सी मद मुफस्सिल मद मुफस्सिल नहीं हो रही, जी मद मुफस्सिल नहीं हो रही, क्या जी है मद मद मुनफसिल हो रही है। मद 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 मुनफसिल जायज है, तो जी जी इसको आपने आपको मैंने बताया ना कि हफ्स मिन जी आसम तरीका शातबिया के मुताबिक 4 से 5 अलिफ करते हैं, जी और दूसरे वैसे हम कहते होते हैं कि इसको 3 से 5 हमारे लोगों ने लिखा होता है। जी तो लेकिन ये है कि कम से कम इसको खींचना जरूर है, ठीक है। जरूर जी जी, अगर आपने छोटा कर दिया तो गड़बड़ हो जाएगी। जी तो आगे पढ़े, इन इन ना नसीना ना औ अख्ताना। ना नसीना ओ अख्ता अच्छा, इन्ना नसीना नहीं है मेरी बहन, इन नसीना। ये इन्ना जो है, ये नून जो है जज्म वाला, जब शद वाला हर्फ आ जाता है ना, तो जी जज्म वाला हर्फ जो है वो उसकी कोई कदर नहीं रहती, कहते हैं वो रहती हाँ जी उसमें उसी में ही मर्ज हो गया, जे उसी में ही हो चला गया, अंदर चला चला गया, गया हाइड जी हो गया। कमजोर बेचारे हाइड हो जाते हैं ना बीच हो में, जाते हैं बड़े जी बड़े ऊपर आ जाते हैं। तो जी इन नसीना औ अख्ताना او اخطانا औ اخطانا अख्ताना, त او ता اخطا ता और ता का अली जे हमजा भी त جی झटका लगेगा, ता اخطانا ना اخطانا ता ना ता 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 ना। جی आप पढ़े। جی او اخطانا ये او देखिए आपकी मदलीन में औ हो गया ना, औ جی नहीं है, او ठीक करें इसे, होंठ गोल करें, او आउ او आउ, क्योंकि वाव के اخطان लिए होंठ गोल होते हैं। جی او اخطانا औ अख अख खा मोटा, अख ता ता मोटा, ता اخطانا ता अख ता اخطانا ना اخطانا औ अख ता ना ता ता अतो अतो करे पहले, अतो ता ता اخطانا ता ना اخطانا ना ना, اخطانا मद मद करे ना, मद है। اخطانا ओके, आगे पढ़ूं बाजी हाँ जी। रब्बना रा को मोटा करें। रब्बना अवला कितने अलीफ लंबा करना है इसको, कितने काउंट लंबा करना है। 2 या 3 2 3 तो मैंने बताया ही नहीं कभी नहीं भी, नहीं 2 हाँ जी मद लेटर है ना। जी अभी अभी आज हमने रिवीजन भी इन तीनों की कर ली है, जी मदलीन की और जी हरूफ मद्दा की और जबर देर पेश की, जी जरी हरकात जी की। हरकात इनको कहते हैं, हरकात की मदलीन और मद जी हरूफ मद्दा की हमने जी की है, ठीक। जी अब इसको करें, रब्बाना से रब्बना रा मोटा करते हैं। रब्बना अच्छा, रब आप मैं पढ़ूंगी और आप सुनेंगे, फिर आप जी पढ़ें, ठीक है। जी रब्बना वला तहमिल अलैना इस्रन कमा हमलता कमा हमलतहु अला الذين من قبلنا। जी रब्बना वला तहमिल अलैना मिल नहीं है, मिल, तहमिल, मिल मिल अलैना इसरन इस स्वाद इस्रन कमा, इसरन कमा थोड़ा सा पंखे की तरह पढ़े, इस रंग कमा। इसरन इसरन कमा हामलतहु अला अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला मिन क़ब्लिना तुहमिल अलल्लज़ीन मिन क़ब्लिना। अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिना आप देखिए, ना को भी पहले ना को भी आपने हरकत वाला जो था उसको भी खींच दिया, तो जी दूसरे को तो खींचना ही था क्योंकि वो तो था जी ही मद लेटर, है ना। जी ठीक है, ख्याल रखें इसका इंशाल्लाह जी ताला। इंशाअल्लाह जे जी अल्लाह सुब्हानहू तआला आसानी पैदा करे। आगे आमीन पढ़े, और रब रब्बना ना वला ना ना नहीं करना, ना
रब्बाना रब्बाना। रब्बना जैसे कि एक रब्बना अपनी उंगली खुलेगी जो कि हरकत जी की होती है, दूसरी जी अलिफ लगने की, तो दो जी उंगलियां खुल जाएंगी, दो हरकत के बराबर है, यानी कि एक जी अलिफ। ठीक है। जी रब्बना वला तुहम्मिलना मा मा ला ताक़त लना तो तो ताक़त कता कता आगे नहीं खींचना ताक़त ना। ताक़त लना बिही बी बि स्टॉप कर दे। व जी बि वफ़ू अन्ना वाफू वाफू नो व वाफू। वफ़ू नहीं, अन्ना हमजा नहीं पढ़ना, झटका नहीं व देना। वा वाफू वफ़ू अन्ना। अन्ना वग़फिर लना नहीं, इसी को दोबारा पढ़े। अच्छा वफ़ू अन्ना अभी भी आपका झटका लगता है, इसका मतलब आप हमजा पढ़ रहे हैं। व वाफू अन वा वहां पे दबाते हैं, ये नहीं व करते साउंड, क्योंकि व ए व कर दिया तो ये हमजा हो गया। वफ़ू अन्ना अब सही है मैं सही भी नहीं कह सकती और मैं उसकी तरह जो पहले पढ़ रहे थे वो भी नहीं कह जी सकती। आप इस पे मेहनत करेंगे व थोड़ी सी। वफ़ वाफू अन। व वफ़ू अन्ना आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएगा। माशाल्लाह बाजी, आपने इतना न अच्छी तरह शुरू जी से जब से आप मेरे साथ आई हैं, इंशाअल्लाह उससे मैं कह रही हूँ कि अगर मैं कहूँ ना कि आप जी 60% अच्छा पढ़ रहे हैं उससे, माश जी तो शुक्रिया ना, बड़ा तो ये वो कोई मैंने गलत नहीं हो गया। सुन वाफू जब अन्ना। जी वफ़ू अन्ना आगे वग़फिर लना वाह वाह, गाइन को वक़ होल्ड करें दे वहां पे, और फिर नहीं है, वक़ फिर है फिर। वग़फिर लना वग़फिर लना हम्म, वरहमना अंत मौलाना अंत थोड़ा सा लंबा करते हैं इसको। अंत अंत मौलाना फंसुरना फंसुरना, थोड़ा सा इसको फन भी ऐसे जैसे जी पंखा पाड़ते हैं। फंसुरना फंसुरना। अलल कौमिल काफिरीन कौ नहीं है, ये हरूफ लीन आज हमने किया है ना। जी, मैंने बहुत अच्छी तरह आपको अलल बता दिया। काऊ काऊ वाव के अलल लिए होंठ गोल करते हैं। अलल कौमिल काफिरीन अलल कौमिल अलल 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 कौमिल अलल कौमिल काफिरीन। काफिरीन ठीक है, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। और ऊपर वापस चले जाते हैं। एक जी ये मजीदा बाजी जी बहन। मैं सॉरी बाजी मैं कह रही थी ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਇਖਫਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਉਹ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਤਾਂ ਬਾਜੀ ਉਹਦਾ ਸਹੀ ਤਰੀਕਾ ਕੀ ਹੈ इख्फा सॉरी बाजी जो है इंशाल्लाह ताला, ਹਾਂਜੀ इख्फा में जी है, एक तो होता है कंप्लीट गुन्ना, यानी मुकम्मल गुन्ना ਹਾਂਜੀ होता है। ਹਾਂਜੀ गुन्ना करते हुए ये होता है, इसकी आवाज नेजल साउंड आती है, इसमें नाक में आवाज जाती है, इसको लाना है। दूसरा ये है, इसको थोड़ा-सा खींचना होता है, क्योंकि ये मुकम्मल गुन्ना है तो उसको मुकम्मल करना है गुन्ने को, तो मुकम्मल करते हुए थोड़ा-सा खींचा जाता है। तीसरी बात ये कि इसमें आप जो जा आपकी ज़ुबान होती है ना, वो हम्म, मुअल्लक़ होती है। मुअल्लक़ रहती है, मुअल्लक़ का मतलब लटकी हुई होना दरमियान में, वो कहीं भी हम्म, नहीं लग रही होती, ठीक है? ये ठीक है वो जिस हर्फ के आगे ऊपर हमने जाना है ना, जी जिस हर्फ के मखरज पर हमने जाना होता है, जो आगे आया होता है, क्योंकि हरूफ़े इख्फ़ा जो हैं वो 15 हैं। तो वो 15 हरूफ़े इख्फ़ा के ऊपर जब हम जाना होता है, हमने जाना होता है, उससे पहले रुकते हैं। उसके मखरज के करीब पहुँचती है ज़ुबान और मुअल्लक़ हो जाती है। यानी लगती नहीं है, मखरज से लगानी नहीं है। यूँ ही आपने मखरज से लगा दी, तो वो आपका इज़हार की शक्ल आ गई। तो यानी कि ठीक है आपने वो बाजी तनवीन या नून जज़्म की आवाज़ को ज़ाहिर कर दिया। तो ज़ाहिर नहीं करना, बल्कि उसकी आवाज़ को ये तनवीन और तनवीन, 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश के असूल है। इंशाल्लाह इनके ऊपर हम आएँगे। अभी ठीक है हम जी लीन तक आते हैं, तो बस इसको ज़ुबान को मुअल्लक़ छोड़ देना है, लगाना नहीं है कहीं पे। अपनी ज़ुबान कहीं पे ना हो, ठीक ठीक है? है बाजी इंशाल्लाह। जज़ाक ठीक है, आप मुझे पहली आयत पढ़ लें प्लीज़।
आमन रसूल से आपने मैं खोला हुआ ना, वैसे तो मजीदा ठीक बहन की बारी थी तो आपने खोला हुआ, तो आप पढ़ लें अब अच्छा पहली आयत। आमन से शुरू होके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर राह होल्ड करे वहां पे हा के ऊपर। रहमानिर्रहीम। आमनर रसूल बिमा रसूल आमन आमन रसूल बिमा उनजिला इलैहि मिर रब्बिही वल मुमिनून। अब पढ़े। आमनर रसूल बिमा उनजिला इलैहि मिर रब्बिही वल मिर मुमिनून मिर मिर रब्बिही। रब्बिही अच्छा, वल जहाँ पे देखे नून को मुमिनून। गायब कर दे, हाँ जी मिर जल्दी। फौरन। जे आप कहें कि नून जहाँ पे नहीं है मेरे सामने, और रा से मिला दे मीम को। मिर रब्बिही ही वल मिर रब्बिही वल मुमिनून वल मुमिनून। वल मुमिनून में क्यों है? हमने मजहूल क्यों पढ़नी है? वल जीर मुमिनून मुमिनून। वल मुमिनून मीनून मीनून मी मीनून नहीं करेंगे, वहां पे मीनून। या जज्म वाली आप आसानी से ऐड कर देते हैं अगर उसको खींच दिया तो। कुल्लुन आमना बिल्लाहि वल व व मुलाइकात मलाई, दोनों को अलग अलग मलाई नहीं कर व देना। व मुलाई मला व व मला, मुलाइकातिही व इसको 4 से 5 अलिफ खींचेंगे। ये मद्दे मुत्तसिल वाजिब है, ठीक है। मद्दे मुत्तसिल वाजिब जो है होती है, इसके हमजा मद के बाद उसी कलीमे में है, तो इसको हम 4 से 5 हरकत पढ़ेंगे। तरीका हफ्स बिन आसम, तरीका शातबिया के मुताबिक, ठीक है। व लाम मुलाइका को मोटा नहीं कह, व मला ला व मुलाइकातिही काती ही कातिही वकुतुबिही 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 बिही, वरसुलिही ही को खींचे, वकुतुबिही वकुतुबिही वरसुलिही वरुसुलिही। वरसुलिही ये मेरी बहन एक देखें, रसूली आप रूसूली ही कहते हैं। जब सू कह देंगे ना, तो वाओ जज्म वाली का इजाफा करके आप एक रसूल की बात कर रहे होते हैं, जहाँ रसूली जमा है, रसूल कुतुब भी जमा है और रसूल भी जमा है, और मलाइकती मलाइका भी जहाँ पे जमा है, ठीक है। तो ये सारे जमा में आ रहे हैं, तो आप इसको वाहिद में नहीं कर सकते, एक में नहीं कर सकते, ठीक है। रसूल ही कह देंगे तो आपने जमा में उसका एक रसूल है ना, उसके एक रसूल पर ईमान लाते हैं आप, तो ये गलत हो गए ना। हम तो सारे को मानते हैं, सारे रसूलों को, और अल्लाह बता रहे हैं ना कि मुसलमान ये कहते हैं व रसूली ही वरसुलिही ला नुफर्रिकु बैना अहदुम मिन रसूलिही अहदिन मिन रसूली। अहदिम मिन अहदिम मिन रसूलिही। अभी मैंने कहा था कि नून को गायब कर देना है, जहाँ पे हम मिर रसूली, मिर रा और लाम जब आता है आगे तनवीन और नून जज्म वाले के, तब हम उसको गायब करते होते हैं, नून या तनवीन को, ठीक है। नून ही ज्यादातर होता है इसमें। तो जे देखे, ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिर रुसुली। ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिन रसूलिही वक़ालू समिअना وآتينا غفرانك ربنا وإليك المصير। किसी चीज का अलार्म बज रहा है? एक मिनट, मुझे समझ नहीं आ रही अलार्म किधर से बज रहा है।
सॉरी फॉर डिस्टर्बिंग, अलार्म बाज रहा था और मुझे फोन नहीं मिल रहा था कि कहाँ गया है। ठीक है इंशाल्लाह। अब इसको दोबारा पढ़े। ये बाजी ला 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 नुफर्रिकु बैना ला नुफर्रिकु, हरकत को खींचना नहीं है। ला नुफर्रिकु बैना अहदुम मिर रसूलिही अहदिन मिर रुसुली, अहदुम मिर रसूलिही रुसुली रसूलिही अभी आप नहीं, मेरी बात नहीं आप सुन रहे, आप अपनी बात कर रहे हैं अभी। मिर रुसुली, अहदुम मिर रसूलिही रुसुली, रसूली रू न, मैं रू नहीं कह रही, मैं रू कह रही हूँ जल्दी से। सु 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 रुसु रुसु रसू रसू रुसु रसू रुसु रसू ली ली ही ही रुसुली ही, रसूलिही अभी भी आप सूली ही कहते हैं। रसूलिही इसको आपने निशान लगा के अलग अलग लफ्ज को लिखे, एक एक हर्फ को अलग लिखे और उनकी हरकत डालें और फिर उनको पढ़ें। कैसे आप पढ़ेंगे, ठीक है? क्योंकि ये बहुत बड़ी गलती है, आप एक यानी कि जमा को वाहिद में कर रहे हैं। इंशाल्लाह ताला आगे वक़ालू समीअना व अताअना, आप पढ़ें। वक़ालू समीना समीना आतैना वअताअना वआतैना तय कैसे है, तय कैसे है? आगे या तो नहीं है, आइन है। नहीं, मैं तय तो ता होगा, इस वजह से तई होगा जब ता के आगे जज्म वाली या होगी। तो क्या जज्म वाली या है कि आइन है? आइन है, आइन है, आइन पढ़ना है, ठीक है? झटका भी नहीं देना क्योंकि वो हमजा हो जाएगा। यूं ही झटका आ गया, वो हमजा बन गया। वहां पे रुकते हैं, आइन के मखरज में होल्ड करते हैं, वो उसको झटका नहीं देते कि यूं ही झटका दिया आप हल्क के नीचे वाले हिस्से में चले गए तो वो वहां से हमजा आता है, ठीक है? इसको भी आपने इंशाल्लाह प्रैक्टिस करनी है। आगे गुफरानक रब्बना व इलैकल मसीर, गुफरानक रब्बना व इलैकल मसीर व इलैकल मसीर, रा बारीक रहेगी, मसीर स्वाद मोटा रहेगा, ठीक है? मसीर व इलैकल मसीर, मसीर स्वाद मोटा करना है बस, क्योंकि रा पेश वाली जो है इसके ऊपर स्टॉप करते हुए देखना पीछे वाली हरकत को होता है ना, तो पीछे या जज्म वाली आ रही है तो यूं ही या आ जाएगी, हम ऑटोमेटिकली रा को बारीक कर देंगे, ठीक है? इंशाल्लाह। जज़ाकिल्लाह खैरन कसीरा। बहुत अल्हम्दुलिल्लाह इम्प्रूवमेंट भी हुई है और अभी मेहनत और इंशाल्लाह करते रहना है, ठीक है? अल्लाह सुब्हान व तआला तौफीक अता फरमाए। अब आगे वाला है मजीदा बहन, आप आगे वाली आयत पढ़ें प्लीज। 2 ही आयतें हैं, हमने बेशक ये 2 दिन में हमारी सुनी जाए, लेकिन इनको ठीक करना है और सभी बहनों ने याद करना है इनको ज़ुबानी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आऊज़ु ज़ू कहते हैं आप, ज़ू आऊज़ु इसको ठीक करना है, ठीक है? वो जेड की आवाज ना आए, जिपी साउंड जैसे हम कहते हैं जिप वो ना आए, क्योंकि वो जा की साउंड है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा
وسعها لها ما كسبت لا وعليها لا لا لها مهم. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت مكتسبت ما اكتسبت مكتسبت ما اكتسبت ما اكتسبت ربنا لا را کو تو موٹا کر دیں رب ربنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا جھٹکا دیں جہاں پہ أو أخطأنا أو أخطأنا کس کو جھٹکا کس کو میں نے دینا کے لیے کہا ہے تو کے آگے جو حمزہ ہے ہاں جی أو أخطأنا تو آپ جھٹکا تو نہیں دے رہے نا آپ تنا کر رہے ہیں تنا أو او اختنا او اختنا تو أو جھٹکا کدھر گیا أخطأنا او اخ او اختنا أو أخطأنا موٹا بھی کرنا جی تا نہیں پڑھنی أو تا أو تا أخطأنا او اختنا أو أخطأنا اس کو انشاءاللہ تعالی آپ نے آپ نے قاری کو سنتے رہنا ہے سبھی بہنوں نے جو ہی آپ ان کو سننا شروع کر دیں گے آپ کو انشاءاللہ خود بخود امپروومنٹ ہو جائے گی آپ کی ٹھیک ہے جی آپ غلطی کیا کر رہے ہیں اختنا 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 او ایک تو تا پڑھ رہے ہیں او دوسرا آپ حمزہ جو ہے اس کو نہیں پڑھ رہے ہیں بالکل ڈیلیٹ کر رہے ہیں اچھا ٹھیک ہے بڑی بڑی غلطیاں ہو رہی ہیں جہاں پہ ٹھیک ہے او اختنا او اختنا او تا اختنا تا او اختنا تا اب آپ نے تا کو موٹا کرے تا تأنا او اختنا ابھی آپ جب آپ جلدی پڑھتے ہیں نا تو تا ہی پڑھتے ہیں تا نہیں پڑھتے تو اس تا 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 آپ موٹا کے پیچھے آپ کو پتا ہی ہے نا ہاں جی باجی ہاں جی کہ مخرج تو سیم ہے ہاں جی مخرج میں تو بس ادھر ہی رہیں گے زبان کی لیکن جڑ اٹھے گی نا ہاں جی زبان کی جڑ کو اٹھانا ہے ہاں جی ٹھیک ہے منہ جی گول نہیں کوشش تو کرنا اس کرتی کے پتہ لیے نہیں ہاں موٹا کرنے کے لیے جو منہ گول کرتا ہے وہ غلط ہے اس کی جی زبان کی جڑ اوپر اٹھ جائے گی تو آٹومیٹکلی او یہ اخ ٹھیک ہو او جائے گا اخ او اس کے اوپر اختنا کوشش آپ کریں گے محنت کریں گے اس کے اوپر آگے بڑھیں اچھا جی ربنا ولا آپ کی را موٹی نہیں ہے ربنا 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 ولا تحمل علينا إسرا كما صاد اس رنگ کا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا على الذين من قبلنا نون کو کھینچنا نہیں ہے اچھا على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به طاقت لنا طا اور طاقت قا دونوں ہی موٹے ہیں ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واغفر لنا انا کر دیں گے تو وہ تو حمزہ عنا کے ساتھ آپ نون جوڑ رہے ہیں عین لائے عنا انا عنا واغفر لنا واگ نہیں ہے واو واو واغفر لنا وارحمنا انت مولانا مولانا مد پیچھے سے مولانا کھڑی زبر ہے انت مولانا مئو میں کیا ہے مئو میں کیا ہے کون جی سی باجی مد ہے مد کون سی ہے مئو میں واو سے پہلے زبر ہے باجی تو لین کیا کون سی ہوگی مدلین ٹھیک ہے مدلین ہاں جی کیونکہ آپ کو ہی پہلے میں نے پوچھا تھا تو آپ کو اب یاد ہونا چاہیے ٹھیک ہے آگے فانصرنا علی القوم اب الکافرین سر جو ہے یہ صاد اور را دونوں ہی موٹے رہیں گے فانصرنا فانصرنا علی القوم الکافرین کیف کیا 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 کا کر دیں گے تو وہ کافرین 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 کیا بھی نہیں کر دینا ہم نے کیا نہیں کر علی دینا القوم الکافرین اس کو ہاں جی انشاءاللہ ٹھیک ہے
अल्लाह सुब्हाना ताला हमें तौफीक अता फरमाए कि इसका हक अदा कर सकें इंशाल्लाह। कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह ताला हमारी कोशिश कामयाब करे। ठीक है। रजिया बहन का है हाथ खड़ा। जिस बहन ने पढ़ना है वो जल्दी से हाथ खड़ा कर ले। रजिया बहन आप पढ़ें प्लीज। कुछ बहनों की कल बारी आएगी क्योंकि सारी बहनें इसी इसी को हम कल रखेंगे क्योंकि ये हमने याद करनी होती है। ये आयत तोहफा है, ये तोहफा नंबर 2 है उम्मते मुसलमान के लिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये 2 तोहफे दिए गए थे। क्या? एक सूरत फातिहा और दूसरा सूरत सूरत बकरा की आखिरी आयत। ये 2 आयत जो है जी, ठीक है इंशाल्लाह ताला। तो पढ़ें इंशाल्लाह, शुरू करें। जी यहाँ आमन 9 से क्या हुआ? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम आमनर रसूलु बिमा नर रसूल, रा के ऊपर जबर है फिर। आमनर रसूलु बिमा उनजिला इलैहि मिन रब्बिही। अब अभी अभी मैंने बताया था बहन को, जब जब मैं दूसरे को बता रही थी तो गौर से सुना करें। मैंने बताया था कि जहाँ पे नून गायब होगा, मिन रा रब्बिही और लाम यूं ही आएगा नून जज़म वाले के आगे, जा दो जबर दो जेर दो पेश के आगे। आपने तो कर दिए हुए है ना ये हसूल, तनवीन और नून सुकून के, है ना। तो ये रा और लाम के ऊपर इदगाम हो रहा है, तो नून आप जो है ये एक किस्म का इससे इसमें जनी के चला गया तो गायब हो गया, बिल्कुल भी इसकी आवाज नहीं आएगी, गुन्ने के साथ नहीं ये पढ़ा जाएगा। मिर रब्बिही, मिर रब्बिही मिर रा को मोटा रब्बिही करे, रब्बिही। मिर मिर रब्बिही मिर रब्बिही अभी भी आपका नून मिन रब्बिही आ रहा है, ये मिर रब्बिही। मिर रब्बिही मिर मिर रब्बिही इसको आप प्रैक्टिस करेंगे गौर से, जो मैंने कहा है गौर से सुनेंगे ना तो फिर आप प्रैक्टिस करें इसको। तो आगे पढ़े। वल मुमिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व कुल्लुन टाइम दे, शद है। कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकातिही व व कुतुब मलाइकतिही, व मद मला मुत्तसिल वाजिब है जी। व मलाइकातिही व कुतुबिही व रुसुलिही ला नुफर्रिकु बैन वरुसुली, अहद आप जहां पे व रुक जाए ताकि आसानी हो जाए। वरुसुलि वरुसुलि ली, व कुतुबिही व रुसुलि या हा की आवाज आनी चाहिए पीछे। ठीक है आगे। ला नुफर्रिकु ला काफ के आगे नुफर्रिकु काफ के आगे वाओ जज्म वाली नहीं है, छोटा रखे इसको, हरकत है। ला नुफर्रिकु बैन अहदिम मिन रुसुलि मिर रुसुली, जे वही है जो मिर रब्बी ही, जहाँ पे मिर रुसुली ही है, इसकी भी आप प्रैक्टिस करेंगे, यानी कि मिन नून को रुसुलि नहीं पढ़ना। मिन रुसुलि व अभी क़ालू भी आप मिन मिन रुसुली, आप मेरी आवाज में नून सुन रहे हैं? मिन रुसुली, बाजी पता नहीं मैं अपने आप से ना ऐसे ही कर रही हूँ कि मिर नून कुछ पा मिर रही हूँ। नो ना, मिर मिर ठीक है कहे, मिर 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 रू रसूली मिर रुसुली, मिर रसूली मिर रसूली ऐसे मिर रुसुली, हाँ जी ये है मिर पढ़ना आप। रसूली ठीक है मिर रसूली। थैंक यू भाजी, आगे आपने ये आगे। गलती निकाली, मैं अपने आप से वो नून को छुपा रही थी। नहीं वो छुपाना नहीं, जहाँ पे नहीं इस तरह छुपाना, ये इख्फा नहीं है छुपाने का, मतलब ये है ये मिलाना होता है, ये मिलाते हैं तो उसी में मर्ज होके रह जाता है। ठीक है, जी मिलाना होता है जहाँ पे। मिर रसूली मिर रसूली ऐसे। आपको पता है अब क्योंकि ठीक है 2 जज्म वाले जमा हो जाते हैं ना जहाँ पे, जी जी 2 ये जज्म पता वाले नहीं, जमा हो अपने आप जाते से हैं ना। बाजी वो ऐसे ही पढ़ रही थी, पर पता नहीं मुझे खुद को नहीं पता चल रहा था।
شاد والا جب لیٹر آ جاتا ہے نا تو اس میں اور پچھلا جو ہوتا ہے وہ بھی جزم والا ہوتا ہے، اور یہ بھی جزم والا ہو گیا. شاد والے لیٹر کے پہلا حرف جو ہے وہ جزم والا ہوتا ہے، تو دو جزم والے جب جمع ہو جاتے ہیں تو پہلا جزم والا جو ہے وہ اس کو ہٹا دیا جاتا ہے، تھوڑا سا ہاں مطلب اس کو ہائڈ کر دیا جاتا ہے، اس کے اندر ہی جذب ہو کے رہ جاتا ہے. ٹھیک ہے، اندر ہی مل جاتا ہے، مرج ہو جاتا ہے. مکس آپ پانی کو رنگ والے کو سفید پانی میں مکس کرتے جائیں، ہے نا، جی تو وہ اسی میں ہی مکس ہو کے رہ جاتا ہے. جب اسی کا رنگ پکڑ لیتا ہے جب آپ اسی کو اچھی طرح ملا لیتے ہیں تو ٹھیک ہے. باجی ایسے مر رسولی، ہاں جی، مر رسولی ہے اور مر ربی. مر رسول، مر رسول مر رب. ٹھیک ہے، آگے. وقالوا سمعنا وأطعنا سمعنا وأطعنا وقالوا سمعنا وأطعنا آئین کے اوپر پہنچتے ہوئے وأطعنا باریک کر دیتے ہیں آئین کو، کیونکہ آئین باریک ہے تو، لیکن وأطعنا حمزہ اور آئین میں فرق کرتے ہوئے پڑھنا ہے. آگے غفرانك ربنا. دوبارہ پڑھے اس کو. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك. جی میں غلطی آپ کی نکالنے کی کوشش کر رہی ہوں. یہ غفرانہ کا کیوں ہے؟ را کے اوپر حرکت تو ہے لیکن آگے الف بھی ہے، مد لیٹر ہے. غفرانك کہ کتنا غفرانك فرق پڑا نا غفرانہ کا اور غفرانہ کا. غفرانك جب اس کا غفرانك حق نہیں دیا جاتا نا تو دیکھیں وہ اس پہ خوبصورتی بھی چلی جاتی ہے. ٹھیک ہے، غفرانك ربنا کیا وإليك. کیا غفرانہ کا. غفرانك غفرانك ربنا وإليك المصير. اچھا اس کو را کو موٹا رکھنا ہے آپ نے. ربنا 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 وإليك المصير. مصیر مصیر. مصير ٹھیک ہے، وإليك جزاک اللہ خیرن المصير. کثیرہ. بس ہے نا، اب اس کو ایک آیت اس کی پڑھ کے تو ہم جہاں پہ اس کو پھر ختم کرتے ہیں. رفت بہن آپ کی باری پہلے آئی تھی، آپ کل کو پڑھیں گے کیونکہ آپ نے بتایا ہے لیکن آپ نے قرآن نہیں ابھی پڑھا، تو آپ کل تک انتظار کر سکتے ہیں ٹھیک انشاءاللہ، ہے انشاءاللہ. ہاں ہے جی نا، انشاءاللہ انشاءاللہ ٹھیک ہے. انشاءاللہ. کیونکہ یہ اگر ہم نے پڑھتے رہے تو یہ ہی پھر لمبا ہو جائے گا کافی نا. انشاءاللہ بس. انشاءاللہ جزاک اللہ خیرن کثیرہ. میں معذرت خواہ ہوں جن بہنوں کے ہاتھ کھڑے ہیں. اچھا ہنا کوثر بہن جو ہیں آپ بھی کل کو پڑھ سکتے ہیں پلیز. جی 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 انشاءاللہ تعالی آپ کی باری انشاءاللہ کل آ جائے گی، انشاءاللہ. کیونکہ یہ آیتیں لمبی لمبی، یہ خاص کر جو آخری آیت ہے یہ تو 2 3 4 آیتوں کی اکٹھی آیت ہے نا، تو جی یہ لمبی ہے. تو انشاءاللہ تعالی آپ جی جی میں اچھے سے ریویژن بھی کر لوں گی. جی آپ پھر پڑھیں گے. اچھا جی ہے کہ مجھے اچھا بھی نہیں لگ رہا کہ اس آیت کو ختم نہ کریں اور بیچ میں چھوڑ دیں نا بہن. آپ پڑھ لیں اس کو، ٹھیک ہے، جی پڑھ لیں بلکہ اس کو اعوذ کیونکہ پورا باللہ ختم من کر کے چھوڑیں. الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا یکلف الرحمہ. اچھا آپ پڑھیں الرحمہ. اور انشاءاللہ میں جب آپ کو بھیجوں گی نا سنانے کے لیے تو سننے کے لیے تو وہ پھر کریں. احمد سوید جی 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 ایمن سوید رشتی کا سنیں، ٹھیک ہے. جی ضرور. ٹھیک ہے پڑھیں. لا یکلف اللہ نفسا الا اچھا وسعها. حرکات کو کھینچنا نہیں، زبر زیر پیش کو کھینچنا نہیں ہے. اچھا لا یکلف اللہ ہو کو کھینچ نفسا. رہے ہیں نا، ہو نہیں ہے. لا لا یکلف یکلف اللہ اللہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیہا ما لہا اکتسبت. ما کسبت لها ما کسبت بت وعلیہا ما اکتسبت. ربنا لا تؤاخذنا لا کو کھینچیں گے ان آپ، لا کو لا کھینچیں. لا تؤاخذنا
इन्ना सीना और इन्ना अखफाना, सीना, इन्ना इन्ना सीना सीना नहीं, जी, इन्ना लंबा नहीं है, इन्ना इन्ना सीना, ना। इन्ना सीना और अखफाना, आऊ के लिए रब्बा अपने होंठ गोल करें, होंठ। औ औ अखफाना, औ ताना, अखफाना, ताना, ताना, ताना नहीं है, ता, त्वा, ता, अख्ता, ता मोटा भी रखेंगे, अख्ता, ता झटका लगाएंगे आगे, ता, औ अख्ता, ता, औ ता। अख्ताना, त्वा, ये अग ता के आगे हमजा जो है, अलिफ जो है जज्म वाला है ताना, ना। मैं गौर से सुने बात, ठीक है बाजी, ता के गौर से जी बात सुने पहले मेरी। ता के आगे जी, अलिफ जज्म वाला अलिफ, जो है, असल में वो हमजा है जज्म वाला, ठीक है। क्योंकि अलिफ जी खाली होता है, यूं ही उसके ऊपर कुछ आ जाता है तो वो हमजा बन जाता है, ठीक है। तो जी ये हमजा है, यूं ही आप जज्म वाला हमजा पढ़ते हैं तो वहां पे झटका लगता है। जैसे आप गाड़ी को स्टॉप करते हैं तो झटका लगता है ना, आप ब्रेक लगाते हैं इमरजेंसी तो, है ना। तो वहां पे क्योंकि त भी मोटा है, और त झटका लगा के रुक जाना है वहां पे, और फिर पढ़ना है ना, ठीक है। अब कोशिश करें इसको। औ औ अख्ता, औ अख्ताना, अच्छा, इसको आप सुनेंगे दोबारा और फिर इसकी ये प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। आगे जी, पढ़े। रब्बना वला तहमिल अलैना रा को भी इसरन, अपनी को मोटा रखें, और ताहमिल नहीं है, हा को हलाना नहीं है, इसके मखरज में रहना है, ताह। तहमिल हाँ, अलैना इसरन ना, कमा हमल अलैना, रब्बना अलैना, वला तहमिल अलैना इसरन रब्बना कमा हमलता। पढ़े। रब्बना वला तहमिल अलैना वला, ला को खींच दे, दो अलिफ, वला दो हरकत। तहमिल वला ताह वला तह मिल। वला तह वला तहमिल अब आप वला वाला कर जाते तहमिल हैं, मद लेटर को छोटा कर जाते हैं, ला जो है वो ला ही रहेगा, वो अलहदा है। ताह मिल पे ऊपर गौर करें। वला तहमिल ताह मिल, आप ताह मिल कर रहे हैं, ताह तह जे, ताह होल्ड करें वहां पे, मखरज में जाए, हा के आह कहे, आह अख आह आह, अह तह ताह। वला तहमिल अच्छा, आप इसको सुनेंगे बाद में और इसकी अपनी गलती को ठीक करेंगे, ठीक है। अभी आपको पता नहीं चल रहा है इसका। आगे पढ़े। वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु इस, अलल्लज़ीना ठीक है, पढ़ते जाए, पढ़ते जाए, पढ़े। वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़ता लना बि वाफ़ु अन्ना वग़फिर लना वरहमना अंता मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। अच्छा, आप गौर से मेरी बात सुने, ठीक है। जी अपनी जो हरकत है, जबर जेर पेश, उनको जरा नहीं खींचना, बिल्कुल नहीं खींचना, ठीक है। जहां पे जैसे ला है, जहां पे इसके आगे अलिफ आ गया, जो मद बन गया, इसको दो हरकत के बराबर, यानी एक अलिफ आपने खींचना है, दो हरकत, ठीक है। दो हरकत में एक अलिफ होता है, जैसे हम पढ़ते हैं अलिफ, तो उसमें आ और लिफ दो हरकत है, तो इस तरह उसको करना है। जी अलैना इस सुरंग, स्वाद मोटा रखते हैं, इस सुरंग कमा हमलतहु अलल्लज़ीन मिन क़ब्लिना, किसी को भी नहीं खींचना, जबर वाला देर वाला कोई नहीं खींचा जाता, ठीक है। क़ब्लिना,
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت تو تو کو تو لمبا کریں گے، موٹا بھی کریں گے، تو ہوتا ہوتا لنا بھی واعف عنا واعف عنا واغ واغ غین کے مخرج میں رہتے ہوئے واغفر لانا، لانا نہیں ہے، لانا ور، را کو موٹا رکھنا ہے، ورحمنا انت مولانا، مو آج ہم نے کیا ہے حروف لین کا، تو مو ہے، مو نہیں ہے، ٹھیک ہے، مولانا مولا لا نا دونوں ہی دو حرکات کھینچے جائیں گے، دونوں ہی مد کے ہیں، فانصرنا صاد را دونوں موٹے، سرنا علی القوم الکافرین، ٹھیک ہے، اس کو آپ دوبارہ سنیں گے، ٹھیک ہے، انشاءاللہ تعالی اس کو دوبارہ سنیں، آپ کو غلطی جو ہے آپ کی نکل جائے گی انشاءاللہ، غلطیاں آہستہ آہستہ نہ نکلیں گی، اتنی جلدی نہیں نکلیں گی، گھبرانا نہیں ہے، ٹھیک ہے، جی جی انشاءاللہ، آپ جزاک بھی اللہ دعا خیرن کریں. کثیرہ، انشاءاللہ تعالی اللہ آسانی پیدا کرے اور آپ سب کی محنتوں کا اللہ تعالی اجر دے انشاءاللہ، جہاں پہ ہم اس کو ختم کرتے ہیں، اس سیشن کو، جو بہنیں ہاتھ کھڑا ہے میں ان سے معذرت خواہ ہوں، انشاءاللہ زندگی رہی تو کل کو، ٹھیک ہے، لیکن یہی ہوں گی 2 آیات، ٹھیک ہے، کیونکہ ان کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے، یہ تو نچوڑ ہے ہماری عبادات کا بھی، یہ ہمارے ایمان کا نچوڑ ہے آیات، پہلی آیت جو ہے ہمارے ایمان کے متعلق بالکل ہے، اور اس پہ نہیں، ایمان تو کسی چیز پہ نہیں ہے، پھر خطرہ ہے، اور پھر یہ ہے ہم پھر اپنی طاقت کا بتاتے ہیں کہ ہم کیا کیا کیسے ہیں، اور اللہ تعالی ہمیں کیا دے دے، ٹھیک ہے، انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ تعالی ہم سب کے لیے آسانی پیدا کی ہے، کر دے، ترجمہ نیچے آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے، جب بھی آپ سنیں گے ترجمہ اس سے پڑھ سکتے ہیں، مجھے اس کا پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، انشاءاللہ اللہ توفیق عطا فرمائے، سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔